बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान दानिश अंसारी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल दानिश अंसारी ऑफिशियल। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे सैयद मुसव्वर ज़ंजानी साहब से। मशहूर एस्ट्रोलॉजर हैं, आप सबके फेवरेट हैं और अगर रूहानियत के हवाले से बात करें तो इस पर भी अबूर रखते हैं। आज हम उन लोगों के हवाले से स्पेशली प्रोग्राम कर रहे हैं जो रोज़गार के हवाले से, इज़्ज़त के हवाले से परेशान है। इस महीने, इस साल उनके लिए परेशानियाँ, मुश्किलात और कठिनाइयाँ थीं, लेकिन हम उनको एक ऐसा वजीफ़ा बताएंगे जिससे उनकी मुश्किलात में यकीनन कमी आएगी। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम सर। कैसे हैं आप? अल्लाह के करम है, एहसान है, बिल्कुल ठीक है। दानिश जी, आजकल ना बड़ा एक इम्पॉर्टेंट लोगों की जो मुल्की हालात बन रहे हैं, इस एतबार से एक बहुत इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया लोगों का कि जहाँ पे वो काम कर रहे हैं वहाँ पे उनकी जॉब सिक्योरिटी, या जहाँ पे वो काम कर रहे हैं वहाँ पे लेग पुलिंग वाला फैक्टर, उनकी इज्जत, उनका मुकाम, उनका रुतबा, या जो वो मेहनत कर रहे हैं, जो वो जिम्मेदारियां अंजाम दे रहे हैं, उसका आउटपुट जो दूसरों की नज़रों में है वो उतना नहीं होता जितनी उनकी स्ट्रगल होती है। जी, बिल्कुल। सेकेंडली, ऐसे लोग जो कि बहुत ज़्यादा परेशान हैं अपनी माशी कंडीशन को लेकर और जॉब को चेंज करना चाह रहे हैं, स्विच करना चाह रहे हैं, या इवन अगर वो पार्टनरशिप में भी कोई काम कर रहे हों या फिर इंडिविजुअली तौर के ऊपर खुद से कोई बिजनेस रन कर रहे हों, तो तब भी लोगों को ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती हैं कि जो उनके पार्टनर्स हैं या ऐसे लोग जिनके साथ उनके बिजनेस लिंकअप हैं, उनकी तरफ से उनको टाइमली फेवर्स नहीं मिल रही होती और चीज़ें किसी न किसी वजह से डिले हो जाती हैं, रुकावट का शिकार होती हैं। और दूसरे जो है उनके साथ काम या तो करना नहीं चाह रहे होते हैं, या करते हैं तो वो इतना ज़्यादा तंग या परेशान करते हैं कि उनकी एनर्जी लेवल जो है वो ड्रेन आउट हो जाता है। सेकेंडली, हमारी इस तरह की बहनें या इस तरह की ख़वातीन या इस तरह की बच्चियाँ जो कि स्टूडेंट हैं, उनके जो को स्टूडेंट्स होते हैं, उनमें कई दफ़ा प्रॉब्लम होती है कि फ्रेंड सर्कल्स में रिस्पेक्ट या इज़्ज़त का ना बनना, या उनको बुली किया जाना, जी, या फिर हमारी इस तरह की बहनें ख़वातीन जो कि शादी के लिए कोशिश कर रही हैं, उनके रिश्ते के लिए, नसीब कुशाई के लिए घर वाले कोशिशें कर रहे हैं, और वहाँ पे लोग आते हैं, देख के जाते हैं, लेकिन चीज़ें फाइनल नहीं होती और वो ज़हनी तौर पर डिस्टॉर्ट रहते हैं जी, और स्ट्रेस और डिप्रेशन की तरफ डे बाय डे जाना शुरू हो जाता है। और या इस तरह की वो ख़वातीन या बहनें जो ऑलरेडी शादीशुदा भी हैं, उनके इन लॉज में, उनके घर में उनको इज़्ज़त का ना मिलना, रिस्पेक्ट का ना मिलना, और वो तमाम तर जो ज़िम्मेदारियाँ अंजाम दे रही हैं, उसके बावजूद उनकी वो वक़्त ना होना जो कि प्रॉपर्ली तौर पे घर में होनी चाहिए सरबराह की। या ऐसी ख़वातीन जो कि किसी जगह के ऊपर काम भी कर रही हैं, वर्किंग वूमेन हैं, जाके बाहर रोज़गार कमाती हैं, अर्निंग करती हैं, लेकिन वहाँ पे भी उनको मेल डोमिनेंट सोसाइटी में किसी न किसी तौर के ऊपर रिस्पेक्ट वाइज स्ट्रगल करनी पड़ रही होती है अपनी पोजीशन बनाने के लिए, अपने काम को किसी दौर के ऊपर प्रेजेंट करने के लिए, या अपने काम को वैल्यू या वर्थ दिलवाने के लिए उनको किसी न किसी तौर पे थोड़ा सा ज़्यादा एक्स्ट्रा स्ट्रगल करनी पड़ती है एज़ कंपैरेटिवली मेल, या उनको फेवर्स इतने अच्छे अंदाज में नहीं मिल रही होती। तो हर लिहाज से वो शख्स जो कि परेशान है अपने मुकाम को लेकर, अपनी इज्जत को लेकर, अपने रिस्पेक्ट को लेकर, दूसरों की नज़रों में जो वो काम कर रहा है या दूसरों की नज़रों में जो वो दिखना चाहता है, हकीकतन जो वो है और वो जो उनके लिए कर रहा है, जो वो उनके लिए सोच या इरादे रखता है, तो हकीकतन वो जो दूसरों की नज़रों में अपना इमेज और रिस्पेक्ट देख के ज़हनी तौर के ऊपर सुकून हासिल करना चाहता है, तो उसके लिए एक बड़ा छोटा सा वजीफ़ा है जो कि अगर करना शुरू करें, रोज़ाना किसी भी नमाज के बाद एक तस्बीह पढ़ लें और उस एक तस्बीह के दरमियान में रुक के आपने अपने लिए दुआ करनी है। ये तस्बीह 100 दाने की होनी चाहिए, 50 दाने के ऊपर आप रुके, अपने लिए दुआ करें और फिर उस तस्बीह को मुकम्मल कर लें। इससे अल्लाह ताला करम करेगा कि इसमें चीज़ें निस्बतन बेहतर होंगी। और इसमें मैं आपको ये भी कहूँगा कि इसको आप स्क्रीन पर डिस्प्ले कर दें जी, जी, ताकि लोगों को थोड़ा सा तलफ़ुज़ जो है वो बिल्कुल उसका सर। पता लग जाए, लोग उसको बेहतर तौर के ऊपर पढ़ लें। ठीक। और ये छोटा सा एक वजीफ़ा है, मैं आपको बता भी देता हूँ। इन्नल इज़्ज़त लिल्लाहि जमीला, इन्नल इज़्ज़ति लिल्लाहि जमीला, जरूर। ये एक तस्बीह जो है रोज़ पढ़ना शुरू करनी है, और इस ठीक, तस्बीह के साथ अव्वल आखिर 11-11 मरतबा आप दुरूद शरीफ भी पढ़ सकते हैं। ठीक। इसके दरमियान में रुक के अगर आप अपने लिए दुआ करेंगे तो ना सिर्फ आप कम व बेश कोई हफ्ता डेढ़ हफ्ता इसको कंटिन्यूसली पढ़ें, आपको खुद से महसूस होगा कि लोगों की नज़रों में आपकी वक़्त बढ़ना शुरू हो गई, आपकी इंपॉर्टेंस डेवलप होना शुरू हो गई है, या आप जो भी काम प्रेजेंट कर रहे थे उसमें आपको जो फेवर्स नहीं मिल पा रही थी वो आपको मिलना शुरू हो गई हैं। तो इस एतबार से ये चीज़ें निस्बतन बहुत अच्छी हैं, और ये मेरे अपने भी मामूलात में होता है ये वजीफ़ा। तो ये अगर करना शुरू करते हैं तो इससे लोग इंशाल्लाह ना सिर्फ माशी तौर के ऊपर जो फेवर्स हासिल करना चाह रहे हैं, या मेहनत या स्ट्रगल के एतबार से जो ज़िंदगी में कामयाबी हासिल करना चाहते हैं, या वो अपना मुकाम जिस बुलंदी पे देखना चाहते हैं, तो इंशाल्लाह इस वजीफ़ा या विर्द से अल्लाह ताला जो है उनकी इज़्ज़तों को बुलंद करना शुरू करेगा। उनकी इज़्ज़त, उनका मुकाम, उनका रुतबा, या जो वो मेहनत कर रहे हैं, जो वो ज़िम्मेदारियाँ अंजाम दे रहे हैं, उसका आउटपुट
جو دوسروں کی نظروں میں ہے وہ اتنا نہیں ہوتا جتنی ان کی اسٹرگل ہوتی ہے. جی جی بالکل. سیکنڈلی ایسے لوگ جو کہ بہت زیادہ پریشان ہیں اپنی معاشی کنڈیشن کو لے کے اور جاب کو چینج کرنا چاہ رہے ہیں، سوئچ کرنا چاہ رہے ہیں، یا ایون اگر وہ پارٹنرشپ میں بھی کوئی کام کر رہے ہوں یا پھر انڈیویجولی طور کے اوپر خود سے کوئی بزنس رن کر رہے ہوں، تو تب بھی لوگوں کو یہ بہت زیادہ پرابلمز ہوتی ہیں کہ جو ان کے پارٹنرز ہیں یا ایسے لوگ جن کے ساتھ ان کے بزنسز لنک اپ ہیں، ان کی طرف سے ان کو ٹائملی فیورز نہیں مل رہی ہوتی ہیں اور چیزیں کسی نہ کسی وجہ سے ڈیلے ہو جاتی ہیں، رکاوٹ کا شکار ہوتی ہیں. اور دوسرے جو ہے ان کے ساتھ کام یا تو کرنا نہیں چاہ رہے ہوتے ہیں یا کرتے ہیں تو وہ اتنا زیادہ تنگ یا پریشان کرتے ہیں کہ ان کی انرجی لیول جو ہے وہ ڈرین آؤٹ ہو جاتا ہے. سیکنڈلی ہماری اس طرح کی بہنیں یا اس طرح کی خواتین یا اس طرح کی بچیاں جو کہ اسٹوڈنٹ ہیں، ان کے جو کو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں ان میں کئی دفعہ پرابلم ہوتی ہے کہ فرینڈ سرکلز میں رسپیکٹ یا عزت کا نہ بننا یا ان کو بلی کیا جانا، یا پھر ہماری اس طرح کی بہنیں خواتین جو کہ شادی کے لیے کوشش کر رہی ہیں، ان کے رشتے کے لیے، نصیب کشائی کے لیے گھر والے کوششیں کر رہے ہیں اور وہاں پہ لوگ آتے ہیں دیکھ کے جاتے ہیں لیکن چیزیں فائنل نہیں ہوتی اور وہ ذہنی طور پر ڈسٹارٹ رہتے ہیں اور سٹریس اور ڈپریشن کی طرف ڈے بائی ڈے جانا شروع ہو جاتا ہے. اور یا اس طرح کی وہ خواتین یا بہنیں جو آلریڈی شادی شدہ بھی ہیں، ان کے ان لاز میں، ان کے گھر میں ان کو عزت کا نہ ملنا، رسپیکٹ کا نہ ملنا اور وہ تمام تر جو ذمہ داریاں انجام دے رہی ہیں اس کے باوجود ان کی وہ وقت نہ ہونا جو کہ پراپرلی طور پہ گھر میں ہونی چاہیے سربراہ کی. یا ایسی خواتین جو کہ کسی جگہ کے اوپر کام بھی کر رہی ہیں، ورکنگ وومن ہیں، جا کے باہر روزگار کماتی ہیں، ارننگ کرتی ہیں، لیکن وہاں پہ بھی ان کو میل ڈومیننٹ سوسائٹی میں کسی نہ کسی طور کے اوپر رسپیکٹ وائز اسٹرگل کرنی پڑ رہی ہوتی ہے اپنی پوزیشن بنانے کے لیے، اپنے کام کو کسی دور کے اوپر پریزنٹ کرنے کے لیے، یا اپنے کام کو ویلیو یا ورتھ دلوانے کے لیے ان کو کسی نہ کسی طور پہ تھوڑا سا زیادہ ایکسٹرا اسٹرگل کرنی پڑتی ہے ایز کمپیریٹیولی میل، یا ان کو فیورز اتنے اچھے انداز میں نہیں مل رہی ہوتی. تو ہر لحاظ سے وہ شخص جو کہ پریشان ہے اپنے مقام کو لے کے، اپنی عزت کو لے کے، اپنے رسپیکٹ کو لے کے، دوسروں کی نظروں میں جو وہ کام کر رہا ہے یا دوسروں کی نظروں میں جو وہ دکھنا چاہتا ہے حقیقتاً جو وہ ہے اور وہ جو ان کے لیے کر رہا ہے، جو وہ ان کے لیے سوچ یا ارادے رکھتا ہے، تو حقیقتاً وہ جو دوسروں کی نظروں میں اپنا امیج اور رسپیکٹ دیکھ کے ذہنی طور کے اوپر سکون حاصل کرنا چاہتا ہے، تو اس کے لیے ایک بڑا چھوٹا سا وظیفہ ہے جو کہ اگر کرنا شروع کریں روزانہ کسی بھی نماز کے بعد ایک تسبیح پڑھ لیں اور اس ایک تسبیح کے درمیان میں رک کے آپ نے اپنے لیے دعا کرنی ہے. یہ تسبیح 100 دانے کی ہونی چاہیے، 50 دانے کے برابر رکے، اپنے لیے دعا کریں اور پھر اس تسبیح کو مکمل کر لیں. اس سے اللہ تعالیٰ کرم کرے گا کہ اس میں چیزیں نسبتاً بہتر ہوں گی. اور اس میں آپ کو یہ بھی کہوں گا کہ اس کو آپ اسکرین پر ڈسپلے کر دیں تاکہ لوگوں کو تھوڑا سا تلفظ جو ہے وہ اس کا پتہ لگ جائے، لوگ اس کو بہتر طور کے اوپر پڑھ لیں. اور یہ چھوٹا سا ایک وظیفہ ہے، میں آپ کو بتا بھی دیتا ہوں. ان العزت للہ جمیع، ان العزت للہ جمیع، یہ ایک تسبیح جو ہے روز پڑھنا شروع کرنی ہے اور اس تسبیح کے ساتھ اول آخر 11 مرتبہ آپ درود شریف بھی پڑھ سکتے ہیں. اس کے درمیان میں رک کے اگر آپ اپنے لیے دعا کریں گے تو نہ صرف آپ کم و بیش کوئی ہفتہ 1.5 ہفتہ اس کو کنٹینیوسلی پڑھیں، آپ کو خود سے محسوس ہوگا کہ لوگوں کی نظروں میں آپ کی وقت بڑھنا شروع ہو گئی، آپ کی امپورٹنس ڈیولپ ہونا شروع ہو گئی، یا آپ جو بھی کام پریزنٹ کر رہے تھے اس میں آپ کو جو فیورز نہیں مل پا رہی تھی وہ آپ کو ملنا شروع ہو گئی ہیں. تو اس اعتبار سے یہ چیزیں نسبتاً بہت اچھی ہیں اور یہ میرے اپنے بھی معمولات میں ہوتا ہے یہ وظیفہ. تو یہ اگر کرنا شروع کرتے ہیں تو اس سے لوگ انشاءاللہ نہ صرف معاشی طور کے اوپر جو فیورز حاصل کرنا چاہ رہے ہیں یا محنت یا اسٹرگل کے اعتبار سے جو زندگی میں کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہیں یا وہ اپنا مقام جس بلندی پہ دیکھنا چاہتے ہیں، تو انشاءاللہ اس وظیفہ یا ورد سے اللہ تعالیٰ جو ہے ان کی عزتوں کو بلند کرنا شروع کرے گا انشاءاللہ. سر نے جو وظیفہ بتایا ہے انشاءاللہ میں بھی اس پہ عمل کروں گا اور امید ہے آپ دوست بھی اس پر عمل کریں گے اور آپ کی جو مشکلات ہیں، تنگیاں ہیں، کٹھنائیاں ہیں، وہ انشاءاللہ ایک ہفتے میں ہی آپ کو اس کے اثرات نظر آنا شروع ہو جائیں گے جیسے سید مصور زنجانی صاحب نے فرمایا. تو اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.